कम उम्र तरीन शहीद पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास का 52वां जमे शहादत आज मनाया जा रहा है। मुसल्लह अफवाज ने राशिद मिन्हास शहीद निशान हैदर को खराज अकीदत पेश किया। ISPR के मुताबिक राशिद मिन्हास ने दौरान ड्यूटी पाक फौज की अजीम रवायत की पासदारी की। राशिद मिन्हास की बरसी का दिन मुसल्लह अफवाज में गैर मामूली कुर्बानियों को याद दिलाता है। पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास निशान हैदर हासिल करने वालों में सबसे कम उम्र तरीन है। राशिद मिन्हास 20 अगस्त 1971 को गोट अहमद शाह सजावर में शहीद हुए। मोटरवे पर पिंडी भटियों के करीब पिकअप वैन और मुसाफिर बस के दरमियान तसादुम के नतीजे में आग भड़क उठी। हादसे में 18 मुसाफिर जमाहक और 10 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुसाफिर कोच कराची से इस्लामाबाद जा रही थी। हादसा पेश आ गया जबकि पिकअप वैन डीजल लेकर जा रही थी। मुसाफिर कोच में 40 से ज्यादा मुसाफिर सवार थे। पुलिस का कहना है कि जमाहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं, जबकि अक्सर जख्मी की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। 15 मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाल दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा के जिला शिमाली वजीरिस्तान की तहसील शवाल में मजदूरों को लाने वाली गाड़ी में धमाके से 11 मजदूर जावाहक हो गए। पुलिस के मुताबिक धमाका शिमाली वजीरिस्तान की तहसील के इलाके बुलमेरकोट के करीब गाड़ी में हुआ। DSP थाना शवाल शेरुल्लाह के मुताबिक गाड़ी में टोटल 11 मजदूर सवार थे। जख्मी और लाशों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर गुमशुदगी दर्ज FIR की तफसीलात मंजर आम पर आ गई। साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर खारजा के खिलाफ 15 अगस्त को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। मुकदमे के मतन के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर खारजा ने साइफर में मौजूद इख्तिलाफ गैर मजाज अफराद तक पहुंचाई, हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश किया। FIR में यह भी कहा गया है कि साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर खारजा ने मज़मूम मकासद और सियासी मफाद के लिए हक़ाइक़ को मसख किया। दोनों ने रियासत के मफादात को खतरे में डाला। साबिक वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ आज लंदन रवाना होंगे। समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब का कहना था कि साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज लाहौर में लंदन रवाना होंगे। उन्होंने मजीद लिखा कि लंदन में शहबाज शरीफ पार्टी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मुलाकात भी करेंगे। मुलाकात के दौरान पार्टी कायद की वतन वापसी और मुख्तलिफ पार्टी उमूर पर मुशावरत की जाएगी। नून लीग की लीगल टीम की शिरकत का भी इम्कान है। नवाज शरीफ की मुमकिन वापसी से मुताल्लिक कानूनी पहलुओं पर बातचीत की जाएगी। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना है कि जरावाला में जलाओ फिराव के वाकयात में मुलव्वस 170 मुलजिमान की फहरिस्त तैयार की है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि 160 मुलजिमान को गिरफ्तार किया जा चुका है। वीडियोस, जियो फेंसिंग, एजेंसियों की रिपोर्ट और नादरा रिकॉर्ड की मदद से मुलजिमान की शनाख्त कर रहे हैं। डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना था कि मुतासरा घरों की बहाली तक खवातीन ASPs जरावाला में ड्यूटी सर अंजाम देंगी। रावलपिंडी में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान डेंगू वायरस के 5 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं। महकमा सेहत के मुताबिक जिला भर में मजबूत तौर पर डेंगू मरीजों की तादाद 93 हो गई है। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि डेंगू SOPs के खिलाफ वर्जी पर कई मुकदमा दर्ज किए जा चुके हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर 338 इमारतें सील और तकरीबन 24 लाख रुपए जुर्माना किया जा चुका। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक रावलपिंडी में 25,000 से ज्यादा मकामात पर बड़ी तादाद में डेंगू लार्वा बरामद हुआ है।
इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल वर्ल्ड कप के शेड्यूल में तब्दीली का मामला फिर से सर उठाने लगा और इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि वर्ल्ड कप 2023 एक मरतबा फिर तब्दीली होगी। वर्ल्ड कप 2023 का शेड्यूल आईसीसी और भारतीय क्रिकेट बोर्ड के लिए दर्द सर बढ़ चुका है। भारतीय क्रिकेट बोर्ड की एक बार फिर शेड्यूल में तब्दीली के बारे में कह दिया गया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक हैदराबाद पुलिस ने सिक्योरिटी तहफ्फुज़ात का इजहार कर दिया है और हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने सिक्योरिटी तहफ्फुज़ात से भारतीय बोर्ड को आगाह कर दिया है। पाकिस्तान के 3 मैचेस समेत 9 मैचेस के शेड्यूल में तब्दीली हुई थी। अब एक मरतबा फिर शेड्यूल में तब्दीली के इम्कान पैदा हो गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज और मैं हूं मोहम्मद राशिद वट्टू। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज एक ऐसे नौजवान की शहादत से जिसकी लाजवाल कुर्बानी ने वतन अजीज की इज्जत पर 4 चांद लगा दिए। कम उम्र तरीन शहीद पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास का आज 52वां यौम शहादत मनाया जा रहा है। मुसल्लह अफवाज ने राशिद मिन्हास शहीद निशान हैदर को खिराज अकीदत पेश किया। ISPR के मुताबिक राशिद मिन्हास शहीद ने दौरान ड्यूटी पाक फौज की अजीम रवायात की पासदारी की। राशिद मिन्हास की बरसी का दिन मुसल्लह अफवाज की गैर मामूली कुर्बानी को याद दिलाता है। अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान ने कहा है कि वतन के दिफा के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले हीरोज की कुर्बानी को याद रखेंगे। कौम को अपने बहादुर बेटों पर फख्र है। पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास शहीद निशान हैदर हासिल करने वालों में सबसे कम उम्र तरीन हैं। राशिद मिन्हास 20 अगस्त 1971 को गोट अहमद शाह सजावल में शहीद हुए। अहम खबर आपको दे रहे हैं। कम उम्र तरीन शहीद पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास का आज 52वां यौम शहादत बड़े जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। मुसल्लह अफवाज ने राशिद मिन्हास शहीद निशान हैदर को खिराज अकीदत पेश किया है। ISPR के मुताबिक राशिद मिन्हास ने दौरान ड्यूटी पाक अफवाज की अजीम रवायत की पासदारी की। राशिद मिन्हास की बरसी का दिन मुसल्लह अफवाज की गैर मामूली कुर्बानियों की याद दिलाता है। अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान ने कहा है कि वतन के दिफा के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले हीरोज की कुर्बानियों को याद रखेंगे। कौम को अपने बहादुर बेटों पर फख्र है। पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हास निशान हैदर हासिल करने वालों में सबसे कम उम्र तरीन फौजी ऑफिसर हैं। राशिद मिन्हास 20 अगस्त 1971 को गोट अहमद शाह सजावल में शहीद हुए थे। हादसे की अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। मोटरवे पर पिंडी भटिया के करीब पिकअप वैन और मुसाफिर बस के दरमियान तसादुम के नतीजे में आग भड़क उठी। हादसे में 18 मुसाफिर हालांकि हकीकी सजा मिले हैं और 10 मुसाफिर जख्मी हो चुके हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुसाफिर कोच कराची से इस्लामाबाद जा रही थी। रास्ते में हादसा पेश आ गया जबकि पिकअप वैन डीजल लेकर जा रही थी। मुसाफिर कोच में 40 से ज्यादा मुसाफिर सवार थे। पुलिस का कहना है कि जहां बहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं जबकि अक्सर जख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। 15 मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाल लिया गया है। DPO डॉक्टर फहद का कहना है कि हादसे में बस और पिकअप वैन के ड्राइवर्स भी जहां बहक हुए हैं। DSP पिंडी भटिया एहसान जफर ने कहा है कि सुबह 4:15 बजे के करीब पिकअप वैन और मुसाफिर कोच की टक्कर हुई। हादसे के बाद गाड़ियों में आग भड़क उठी। दोनों गाड़ियां जलकर राख हो गईं। गाड़ी में सवार बस जाने वाले मुसाफिरों ने बताया है कि बस का ड्राइवर रहीम यार खान में तब्दील हुआ जबकि पिंडी भटिया M3 पर टोल प्लाजा के करीब गाड़ी का पेट्रोल लीक हुआ। हादसे के बाद IG मोटरवे पुलिस ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पिंडी भटिया का दौरा किया और हादसे में जख्मी होने वाले मुसाफिरों की इयादत भी की। इस मौके पर IG मोटरवे पुलिस का कहना है कि मोटरवे पुलिस और रेस्क्यू टीमों ने बर वक्त इमदादी कार्रवाइयां करते हुए 15 मुसाफिरों को जिंदा रेस्क्यू कर लिया जबकि हादसे में 18 अफराद जहां बहक हुए जबकि 15 से ज्यादा जख्मी हैं। ये अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं। पिंडी भटिया के करीब मोटरवे पर ट्रैफिक हादसे के नतीजे में अभी तक 18 अफराद जहां बहक और 10 से ज्यादा जख्मी हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुसाफिर कोच कराची से इस्लामाबाद जा रही थी। रास्ते में हादसा पेश आ गया जबकि पिकअप वैन डीजल लेकर जा रही थी।
مسافر کوچ میں 40 سے زائد مسافر سوار تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جاں بحق افراد میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں، جبکہ اکثر زخمی کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ 15 مسافروں کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ ڈی پی او ڈاکٹر فہد کا کہنا ہے کہ حادثے میں بس اور پک اپ وین کے ڈرائیور بھی جاں بحق ہوئے ہیں۔ ڈی ایس پی پنڈی پھٹیاں احسان ظفر نے کہا کہ صبح 4:15 بجے کے قریب پک اپ وین اور مسافر کوچ کی ٹکر ہوئی۔ حادثے کے بعد گاڑیوں میں آگ بھڑک اٹھی، دونوں گاڑیاں جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئیں۔ گاڑیوں میں سوار مسافروں میں بچ جانے والے مسافر اس وقت اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ بس کا ڈرائیور رحیم یار خان میں تبدیل ہوا۔ مسافروں کا کہنا ہے کہ پنڈی بھٹیاں M3 پر ٹول پلازا کے قریب گاڑی کا پیٹرول لیک ہوا۔ حادثے کے بعد آئی جی موٹر وے پولیس نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پنڈی پھٹیاں کا دورہ کیا اور حادثے میں زخمی ہونے والے مسافروں کی عیادت بھی کی۔ اس موقع پر آئی جی موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ موٹر وے پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے بر وقت امدادی کارروائیاں کرتے ہوئے 15 مسافروں کو زندہ بحفاظت ریسکیو کیا، جبکہ حادثے میں 18 افراد جاں بحق اور 15 سے زائد مسافر زخمی ہوئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دھماکے کے اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ افسوسناک خبر ہے، خیبر پختونخوا کے ضلع شمالی وزیرستان کی تحصیل شوال میں مزدوروں کو لانے والی گاڑی میں دھماکے سے 11 مزدور جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پولیس کے مطابق دھماکہ شمالی وزیرستان کی تحصیل کے علاقے گل میر کوٹ کے قریب ایک گاڑی میں ہوا، جس کے نتیجے میں 11 مزدور جاں بحق ہوئے، جبکہ 3 افراد لاپتہ اور شدید زخمی ہیں، جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ ڈی ایس پی تھانہ شوال شیر اللہ کے مطابق گاڑی میں ٹوٹل 16 مزدور سوار تھے۔ زخمی اور لاشوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق جاں بحق ہونے والوں کی شناخت مبیت اللہ، صحبت نور، جنت اللہ، اسد اللہ خان، میر ولی خان، مقبول خان، شیر زاہد، سید بانور، مجاہد ایاز، محمد ولی، گل حسین کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ زخمیوں میں عمر زاہد، عمر ایاز شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والوں کا تعلق جنوبی وزیرستان سے ہے، جن کی لاشوں کو آبائی علاقے منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب نگران وزیراعظم انوار الحق کاکڑ اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے بم دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ یہ افسوسناک خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے ضلع شمالی وزیرستان کی تحصیل شمال میں مزدوروں کو لانے والی گاڑی میں دھماکے سے 11 مزدور اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ دھماکہ شمالی وزیرستان کی تحصیل کے علاقے گل میر کوٹ کے قریب ہوا، ایک گاڑی میں ہوا ہے، جس کے نتیجے میں 11 مزدور جاں بحق، جبکہ 3 افراد لاپتہ اور 2 شدید زخمی، جن کی حالت تشویشناک ہے۔ ڈی ایس پی تھانہ شوال شیر اللہ کے مطابق گاڑی میں ٹوٹل 16 مزدور سوار تھے۔ سائفر کی کہانی میں نیا موڑ آ گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر گمشدگی کی درج FIR کی تفصیلات منظر عام پر آ گئی۔ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ کے خلاف 15 اگست کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمے کا اندراج کیا گیا۔ مقدمے کے متن کے مطابق سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے سائفر میں موجود اطلاعات غیر مجاز افراد تک پہنچائیں، عقائد کو توڑ مروڑ کر پیش کیا۔ FIR میں کہا گیا ہے کہ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے مذموم مقاصد اور ذاتی فائدے کے لیے حقائق کو مسخ کیا اور دونوں نے ریاستی مفادات کو خطرے میں ڈالا۔ مذموم مقاصد کی تکمیل کے لیے سائفر کے مندرجات کے غلط استعمال کی بھی سازش کی گئی۔ FIR کے متن کے مطابق 28 مارچ کو بنی گالہ اجلاس میں سائفر کے مندرجات کے غلط استعمال کی سازش کی گئی۔ سابق وزیر اعظم نے اعظم خان کو سائفر کے پیغام کے مندرجات میں ہیر پھیر کرنے کا بھی کہا۔ چیئرمین PTI نے سائفر کو قومی سلامتی کی قیمت پر اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ FIR میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ چیئرمین PTI نے سائفر ٹیلی گرام بدنجتی کے تحت اپنے پاس رکھا اور وزارت خارجہ واپس نہیں بھیجا، اور یہ ایک ابھی تک سابق وزیر اعظم کے قبضہ میں ہے۔ سائفر ٹیلی گرام غیر قانونی قبضے میں رکھنے سے پورا سائفر سیکورٹی سسٹم خطرے سے دوچار ہوا۔ FIR میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملزمان کے ان اقدامات سے غیر ملکی قوتوں کو بالواسطہ اور بلا واسطہ فائدہ پہنچا اور ملزمان کے ان اقدامات سے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچا۔ FIR کے مطابق سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے کردار کا تعین تحقیقات کے دوران کیا جائے گا۔
جبکہ سابق وزیر خزانہ اسد عمر اور دوسرے ساتھیوں کے کردار کا بھی تعین تحقیقات کے دوران کیا جائے گا۔ مقدمے میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی دفعہ 5 اور 9 لگائی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دونوں کے خلاف پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ 34 بھی لگی ہے۔ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وائس چیئرمین تحریک انصاف کو آج اسلام آباد میں سائفر گمشدگی کے معاملے پر درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ اہم گرفتاری جو کہ سائفر کے مقدمے میں ہوئی، شاہ محمود قریشی سابق وزیر خارجہ کو اسلام آباد سے سائفر کے معاملے میں درج مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا۔ سائفر سے متعلق آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر گمشدگی کی درج ایف آئی آر کی تفصیلات منظر عام پر آ گئیں۔ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ کے خلاف 15 اگست کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ مقدمے کے متن کے مطابق سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے سائفر پر موجود اطلاعات غیر مجاز افراد تک پہنچائیں، حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا۔ ایف آئی آر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے مذموم مقاصد اور ذاتی فائدے کے لیے حقائق کو مسخ کیا۔ دونوں نے ریاست کے مفادات کو خطرے میں ڈالا ہے۔ مذموم مقاصد کی تکمیل کے لیے سائفر کے مندرجات کو غلط استعمال کی سازش کی گئی۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق 28 مارچ کو بنی گالہ اجلاس میں سائفر کے مندرجات کے غلط استعمال کی سازش کی گئی۔ سابق وزیر اعظم نے اعظم خان کو سائفر کے پیغام کے مندرجات میں ہیر پھیر کرنے کا کہا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر کو قومی سلامتی کی قیمت پر اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ ایف آئی آر میں یہ بھی کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر ٹیلی گرام بدنیتی کے تحت اپنے پاس رکھا اور وزارت خارجہ واپس نہیں بھیجا اور اب بھی سابق وزیر اعظم کے قبضہ میں ہے۔ سائفر ٹیلی گرام غیر قانونی طور پر قبضے میں رکھنے سے پورا سائفر سیکورٹی سسٹم خطرے سے دوچار ہے۔ ایف آئی آر میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ ملزمان کے ان اقدامات سے غیر ملکی قوتوں کو بالواسطہ اور بلا واسطہ فائدہ پہنچا اور ملزمان کے ان اقدامات سے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے کردار کا تعین تحقیقات کے دوران کیا جائے گا۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف تخت و تاج سے کے بعد پہلی دفعہ لندن روانہ ہونے کو تیار ہیں۔ آج لندن روانہ ہوں گے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ بیان میں مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف آج لاہور سے لندن روانہ ہوں گے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ لندن میں شہباز شریف پارٹی قائد میاں محمد نواز شریف سے ملاقات بھی کریں گے۔ ملاقات کے دوران پارٹی قائد کی وطن واپسی اور مختلف پارٹی امور پر مشاورت کی جائے گی۔ نون لیگ کی لیگل ٹیم کی شرکت کا بھی امکان ہے۔ نواز شریف کی ممکنہ واپسی سے متعلق قانونی پہلوؤں پر بات چیت بھی کی جائے گی۔ شہباز شریف کے اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے کے بعد انوار الحق کاکڑ ان کی جگہ نگران وزیر اعظم کا منصب سنبھال چکے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ وزارت عظمیٰ کی رضان کے بعد سابق وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف پہلی مرتبہ غیر ملکی دورے پر لندن روانہ ہو رہے ہیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر مسلم لیگ نون کی رہنما مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم شہباز شریف آج لاہور سے لندن روانہ ہوں گے۔ انہوں نے لکھا کہ لندن میں شہباز شریف اپنی پارٹی قائد میاں محمد نواز شریف سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات کے دوران پارٹی قائد کی وطن واپسی اور مختلف پارٹی امور پر مشاورت کی جائے گی۔ نون لیگ کی لیگل ٹیم کی شرکت کا بھی امکان ہے۔ نواز شریف کی ممکنہ واپسی سے متعلق قانونی پہلوؤں پر بات چیت کی جائے گی۔ شہباز شریف اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے کے بعد انوار الحق کاکڑ ان کی جگہ بطور نگران وزیر اعظم کا منصب سنبھال چکے ہیں۔ پارلیمانی حکومت کے خاتمے کے ساتھ ہی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد سے بڑی گرفتاری، علی وزیر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ علی وزیر کو تھانہ ترنول پولیس نے کار سرکار میں مداخلت پر گرفتار کیا ہے۔ اس سے قبل تھانہ ترنول پولیس نے سابق وفاقی وزیر شیری مزاری کی بیٹی ایمان مزاری کو بھی گرفتار کیا تھا۔ جبکہ دوسری جانب گزشتہ روز سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وائس چیئرمین تحریک انصاف کو آج اسلام آباد میں سائفر گمشدگی کے معاملے پر درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ اہم گرفتاری سامنے آئی ہے۔ گرفتاری پر گرفتاری مسلسل اسلام آباد پولیس گرفتاریوں کا ہدف مقرر کر رہی ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر کو بھی اسلام آباد سے گرفتار کر لیا ہے۔ اس سے پہلے اسلام آباد پولیس کی جانب سے
شیری مزاری کی بیٹی کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، اور آج وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور سابق وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو بھی اسلام آباد پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر کو اسلام آباد سے گرفتار کیا۔ اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ علی وزیر کو تھانہ ترنول پولیس نے کار سرکار میں مداخلت پر گرفتار کیا ہے۔ اس سے قبل تھانہ ترنول پولیس نے سابق وفاقی وزیر شیری مزاری کی بیٹی ایمان مزاری کو بھی گرفتار کیا تھا۔ دوسری جانب گزشتہ روز سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو آج اسلام آباد میں سائفر گمشدگی کے معاملے پر درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس نے ان گرفتاریوں کی تصدیق کر دی۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر اور ایمان مزاری کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ اس حوالے سے ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں ملزمان اسلام آباد پولیس کی تفتیش کے لیے مطلوب تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ تمام کارروائی قانون کے مطابق عمل میں لائی جائے گی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اسلام آباد پولیس کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری خبر کو ہی درست تسلیم کیا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی پولیس اسٹیشن سے بیان دینے کا مجاز نہیں ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر اور سابق وفاقی وزیر شیری مزاری کی بیٹی ایمان مزاری کو گرفتار کر لیا ہے۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے بھی اہم گرفتاریوں کی تصدیق ہو چکی ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر اور ایمان مزاری کو بھی گرفتار کرنے کی تصدیق کر دی ہے۔ اس حوالے سے ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں ملزمان اسلام آباد پولیس کی تفتیش کے لیے مطلوب تھے۔ انہوں نے کہا کہ تمام کارروائی قانون کے مطابق عمل میں لائی جائے گی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اسلام آباد پولیس کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری خبر کو ہی درست تسلیم کیا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی بھی پولیس اسٹیشن سے بیان دینے کا مجاز نہیں ہے۔ اسلام آباد پولیس نے سابق رکن قومی اسمبلی علی وزیر اور سابق وفاقی وزیر شیری مزاری کی بیٹی ایمان مزاری کو گرفتار کرنے کی تصدیق کی ہے۔ دوسری جانب ترقیاتی کاموں کے حوالے سے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی متحرک ہو گئے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے زیر تکمیل اکبر چوک فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ کیا اور جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے رات کا زیر تکمیل اکبر چوک فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ کیا اور جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے پروجیکٹ پر پیش رفت کے بارے میں تفصیل سے بریفنگ دی۔ دوران بریفنگ ڈی جی ایل ڈی اے کا کہنا تھا کہ اکبر چوک فلائی اوورز کی تمام پائلیں اور پائل کیپس مکمل کر لی گئی ہیں۔ 13 ٹرانسمیز اور 29 پیئرز مکمل ہیں۔ گریڈز بھی دن رات کام کر رہے ہیں۔ فلائی اوورز کے 32 گریڈز مکمل ہیں جبکہ 34 پر کام تیزی سے جاری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 6 دنوں سے فلائی اوور کے لیے دونوں اطراف سڑکوں پر بھی کام جاری ہے۔ منصوبے سے منسلک 6 یوٹرنز مکمل کر لیے گئے ہیں۔ 4 یوٹرنز پر کام کیا جا رہا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اکبر چوک پروجیکٹ کے بارے میں روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ پیش کرنے اور یوٹرن کی ڈیزائننگ بہتر بنانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی لاہور میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے خود متحرک ہو گئے۔ رات کے محسن نقوی نے اکبر چوک فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے زیر تکمیل اکبر چوک فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ کیا اور جاری تعمیراتی کاموں کا خود جائزہ لیا۔ گزشتہ روز جڑاوالا میں ہونے والے افسوسناک واقعے کی اپڈیٹ یہ ہے کہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ جڑاوالا میں جلاؤ گھیراؤ کے واقعات میں ملوث 170 ملزمان کی فہرست تیار کی ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ 160 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ویڈیوز، جیو فینسنگ، ایجنسی کی رپورٹ اور نادر ریکارڈ کی مدد سے ملزمان کی شناخت کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ متاثرہ گھروں کی بحالی تک خواتین اپنے اے ایس پیز جڑاوالا میں ڈیوٹیز کے فرائض سر انجام دیں گی۔ آئی جی پنجاب نے مزید کہا کہ خواتین پولیس افسران مسیحی خواتین اور بچیوں کی سیکیورٹی اور احساس تحفظ کو یقینی بنائیں گی۔ جڑاوالا میں ساہنے میں 9 گرجا گھروں کو جلایا گیا جبکہ 86 مکانات کی توڑ پھوڑ کے بعد جلائے گئے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ جڑاوالا میں گزشتہ روز ہونے والے افسوسناک واقعے کے بعد آئی جی پنجاب نے موجودہ صورتحال پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ 170 ملزمان کی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ اپنے بیان میں آئی جی پنجاب نے مزید کہا کہ 160 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔
ویڈیوز، جیو فینسنگ، ایجنسی کی رپورٹ اور نادر ریکارڈ کی مدد سے ملزمان کی شناخت کر رہے ہیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے مزید کہا کہ متاثرہ گھروں کی بحالی تک خواتین اے ایس پیز جڑاوالے میں ڈیوٹیز کے فرائض سر انجام دیں گی۔ آئی جی پنجاب نے مزید کہا کہ خواتین پولیس افسران مسیحی خواتین اور بچیوں کی سیکیورٹی اور احساس تحفظ کو یقینی بنائیں گی۔ جڑاوالا میں ساہنے میں 19 گرجا گھروں کو جلایا گیا جبکہ 86 مکانات کی توڑ پھوڑ کے بعد جلائے گئے۔ ساہنہ جڑاوالا کی تفصیل مزید بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ شکارپور کے علاقے گھڑی یاسین کے قریب ہوٹل پر بیٹھے افراد پر ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے باعث ایک پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ لاشوں اور زخمیوں کو تعلقہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ افسوسناک واقعہ۔ اس واقعے سے متعلق ایس ایس پی امجد شیخ نے کہا ہے کہ فائرنگ کے بعد حملہ آور فرار ہو گئے جن کی تلاش کی جا رہی ہے۔ ایس ایس پی کے مطابق واقعہ مہر اور مہرفانی قبائل میں پرانی دشمنی پر پیش آیا ہے۔ یہ افسوسناک واقعہ شکارپور کے علاقے گھڑی یاسین کے قریب ہوٹل پر بیٹھے افراد پر ملزمان کی فائرنگ کے باعث پیش آیا۔ اس میں پولیس اہلکار سمیت 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے باعث ایک پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی بھی ہوئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو تعلقہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اس واقعے سے متعلق ایس ایس پی امجد شیخ نے کہا ہے کہ فائرنگ کے بعد حملہ آور فرار ہو گئے جن کی تلاش کی جا رہی ہے۔ ایس ایس پی کے مطابق واقعہ مہر اور مہرفانی قبائل میں پرانی دشمنی کی بنا پر پیش آیا۔ جڑواں شہر راولپنڈی سے ڈینگی کی خطرناک صورتحال پر بات کریں تو راولپنڈی میں 24 گھنٹوں میں ڈینگی وائرس کے 5 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق ضلع بھر میں مجموعی طور پر ڈینگی مریضوں کی تعداد 93 ہو گئی ہے۔ اسی حوالے سے ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ ڈینگی ایس او پیز کے خلاف ورزی پر کئی مقدمات درج کیے جا چکے ہیں۔ ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 338 عمارتیں سیل اور تقریباً 24 لاکھ روپے جرمانہ کیا جا چکا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق راولپنڈی میں 25,000 سے زائد مقامات پر بڑی تعداد میں لاروا برآمد کیا گیا۔ ہاٹ سپاٹ ایریاز میں چک جلال الدین، دھمال سیدہ، اڑیالہ روڈ اور راولپنڈی کینٹ کے کئی علاقے شامل ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈینگی سے متاثرہ علاقوں میں سپرے اور فوکنگ کا عمل جاری ہے۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ راولپنڈی میں ڈینگی وائرس اس وقت بے قابو دکھائی دے رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ڈینگی وائرس کے مزید 5 نئے مریض رپورٹ ہو چکے ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق ضلع بھر میں مجموعی طور پر ڈینگی مریضوں کی تعداد 93 ہو گئی۔ اسی حوالے سے ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ ڈینگی ایس او پیز کی خلاف ورزی پر کئی مقدمات درج کیا جا چکے، جبکہ ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 338 عمارتوں کو سیل اور تقریباً 24 لاکھ روپے جرمانہ کیا جا چکا۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق راولپنڈی میں 25,000 سے زائد مقامات سے بڑی تعداد میں ڈینگی لاروا برآمد کیا گیا۔ ہاٹ سپاٹ ایریاز میں چک جلال الدین، دھما سیدہ، اوڑیا روڈ اور ان کے ساتھ راولپنڈی کینٹ کے کئی مقامات شامل ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈینگی کے متاثرہ علاقوں میں سپرے اور فوگنگ کا عمل جاری ہے۔ پاکستان میں منکی پاکس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق متاثرہ مریض راولپنڈی کے اسپتال میں داخل ہے۔ مریض کی مناسب دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ منکی پاکس سے متاثرہ شخص کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کی جا رہی ہے۔ ادارہ صحت کے مطابق NIH کی ٹیم مریض کے لاحقین کی مانیٹرنگ بھی کر رہی ہے۔ ملک میں اس بیماری کو مزید پھیلنے کا کوئی خدشہ نہیں ہے۔ ملک میں اب تک منکی پاکس کے 4 کیسز سامنے آئے ہیں۔ 3 مریض مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ پاکستان میں منکی پاکس کا ایک اور کیس سامنے آ چکا۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق متاثرہ مریض راولپنڈی کے اسپتال میں داخل ہے۔ مریض کی مناسب دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ منکی پاکس سے متاثرہ شخص کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کی جا رہی ہے۔ ادارہ صحت کے مطابق NIH کی ٹیم مریض کے لاحقین کی مسلسل مانیٹرنگ کر رہی ہے۔ ملک میں اس بیماری کے مزید پھیلنے کا کوئی خدشہ نہیں ہے۔
मुल्क में अब तक मंकी पॉक्स के 4 केसेस सामने आए हैं। 3 मरीज मुकम्मल सेहतयाब हो चुके। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल पर बात करें तो इलाहाबाद कंगनपुर के नवाही इलाके हर चौकी के मकाम पर दरिया सतलुज का हिफाजती बंद टूट गया, जिसके बायस मुतादिद इलाके ज़ेरे आब आ गए, पानी देहाती आबादियों में दाखिल हो गया। इसी पर मजीद तफसीला जान लेते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे नुमाइंदे अरशद सामल से। अरशद सामल, बताइएगा दरिया सतलुज बिफर चुका है, कितने इलाके ज़ेरे आब आ चुके हैं और अभी तक नुकसान का तखमीना क्या लगाया गया है? जी शुक्रिया। कंगनपुर के नवाई चौकी के मकाम पर दरियाओ सतलुज का हिफाजती बंद टूट गया। बंद टूटने से मुतअद्दिद इलाके ज़ेरे आब आ गए, पानी रिहायशी आबादियों में दाखिल हो गया। दरिया सतलुज के सैलाबी रेले ने कमालपुरा, अजीजाबाद, फकीवाला, भक्कीवंड, कालूवाड़ा और धूपसड़ी में तबाही मचा दी है। दरिया सतलुज कोटली फतेह मोहम्मद के मकाम पर 2,63,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है, जबकि पानी की सतह 24 फुट तक पहुंच गई है। हिफाजती बंद टूटने की वजह से गिरदोनवा के इलाकों में हजारों एकड़ फसलें तबाह हो चुकी हैं। अभी तक हिफाजती बंद पर तहसील इंतजामिया और जिला इंतजामिया की जानब से कोई काम शुरू नहीं किया गया। मकामी लोग अपनी मदद आपके तहत इमदादी सरगर्मियां जारी रखे हुए हैं। सिर्फ रेस्क्यू एहलकार लोगों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर रहे हैं। दरिया के करीब मुकीम लोगों का कहना है कि हुकूमत की जानब से हमको कोई अपडेट नहीं किया गया। मुतासरीन का कहना है कि हमारी आबादियों में ना तो कैंप लगाए गए हैं और ना ही मकामी इंतजामिया की जानब से खाने पीने की अशिया फराहम की गई है। मुतासरीन का यह भी कहना है कि हमारे जानवर और बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। सैलाबी रेले की तबाहकारियों की वजह से लोगों की फसलें, जानवर, घर सब कुछ तबाह हो गए हैं। इलाका मकीन खुले आसमान तले सोने पर मजबूर हो गए हैं। मुतासरीन का यह भी कहना है कि जिला इंतजामिया, तहसील इंतजामिया की जानब से कोई खेमे नहीं लगाए गए जिसमें हम अपनी बीवी बच्चों के साथ रह सकें। जी, इलाहाबाद कंगनपुर के नवाही इलाके हर चौकी के मकाम पर दरिया सतलुज का हिफाजती बंद टूट चुका है, जिसके बायस मुतादिद इलाके ज़ेरे आब आ चुके हैं। दरिया सतलुज की सैलाबी सूरत हाल से मुताल्लिक ताज़ा तरीन अपडेट कर रहे थे अरशद सामल, आपका बहुत शुक्रिया। सैलाबी सूरत हाल पर बात करें तो कसूर में सैलाब के पेश नजर दफा 144 नाफिज कर दी गई। मकीनों और माल मवेशियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू है। DPO तारिक अजीज सिंधु ने बताया है कि सैलाब से मुतासरा देहातों को की हिफाजत के लिए पुलिस की आर्जी चौकियां भी कायम कर दी गई हैं। हर आर्जी चौकी में 4 पुलिस एहलकार हर वक्त मौजूद होंगे, जो लाइफ जैकेट्स, टॉर्च, वॉकी टॉकी और छतरी समेत दीगर हिफाजती सामान से लेस होंगे। मुतासरीन इनखला के लिए रेस्क्यू पुलिस और ज़िला इंतजामिया के साथ ताउन करें। अदम ताउन की सूरत में दफा 144 के तहत कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पुलिस और ज़िला इंतजामिया मिलकर मुतासरीन की जानो माल की हिफाजत हर सूरत यकीनी बनाएंगे। कसूर में सैलाबी सूरत हाल के बायस दफा 144 का निफास अमल में ला दिया है। मकीनों और माल मवेशियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू है। DPO तारिक अजीज ने बताया है कि सैलाब से मुतासरा देहात की हिफाजत के लिए पुलिस की आर्जी चौकियां भी कायम कर दी गई हैं। हर आर्जी चौकी में 4 पुलिस एहलकार हर वक्त मौजूद होंगे, जो लाइफ जैकेट्स, टॉर्च, वॉकी टॉकी और छतरी समेत दीगर हिफाजती सामान से लेस होंगे। मुतासरीन इनखला के लिए रेस्क्यू पुलिस और आर्जी इंतजामिया के साथ ज़िला इंतजामिया के साथ मुकम्मल तौर पर ताउन करें। अदम ताउन की सूरत में दफा 144 के तहत कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पुलिस और ज़िला इंतजामिया मिलकर मुतासरीन की जानो माल की हिफाजत की हर सूरत यकीनी बनाएंगे। भारत की जानिब से 2,80,000 क्यूसेक का सैलाबी रैला बहावल नगर में दाखिल हो गया। दरिया सतलुज में हेड सुलेमानकी के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। इसी पर मजीद तफसीलात जाने के हमारे नुमाइंदे शहबाज प्रिंस से।
بہاول نگر ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر دریائے ستلج پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ ہیڈ سلیمان کی پر پانی کی آمد اور اخراج 1,22,687 کیوسک ہو گیا۔ بہاول نگر ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ بھارت کی جانب سے آنے والا 2,80,000 کیوسک کا سیلابی ریلا بہاول نگر ضلع کی حدود میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ ڈپٹی کمشنر کے ویڈیو بیان کے ذریعے دریائے بیلٹ کے رہائشی افراد سے فوری نقل مکانی کی اپیل۔ میں ذوالفقار احمد بون ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ضلع بہاول نگر کی دریائی بیلٹ کے لوگوں سے مخاطب ہوں۔ دریائے ستلج میں ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر آئندہ 24 گھنٹوں میں 2,80,000 کیوسک کا سیلابی ریلا گزرے گا۔ عوام سے گزارش ہے کہ وہ اس سیلاب سے بچاؤ کے لیے اپنے مال مویشی سمیت محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ عوام الناس کی حفاظت کے لیے ضلع انتظامیہ نے 30 ریلیف کیمپس قائم کر دیے ہیں۔ یہ انتظامیہ کے قائم کردہ ریلیف کیمپس میں منتقل ہو جائیں تاکہ آپ کی جان و مال کو محفوظ بنایا جا سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ شکریہ۔ 35 سال بعد دریائے ستلج میں اتنا بڑا سیلابی ریلا آ رہا ہے۔ 3.25 لاکھ کیوس سے زائد سیلابی ریلے سے بڑی تباہی کا اندیشہ ہے۔ دریائے بیلٹ میں ضلعی انتظامیہ نے 30 ریلیف کیمپ قائم کر دیے ہیں۔ دریائے بیلٹ کے مکین ریلیف کیمپوں یا دیگر محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ ممکنہ متاثرہ علاقوں سے لوگ اپنے مویشی فوری طور پر نکال لیں۔ ریلیف کیمپوں میں ادویات، سانپ کاٹنے کی ویکسین فراہم کر دی گئی ہے۔ جانوروں کے لیے ونڈا، چارہ اور لائف سٹاک ادویات مہیا کی گئی ہیں۔ علاقہ کے انخلاء کے حوالے سے ضلعی انتظامیہ، پولیس اور پاک فوج کا بھرپور ساتھ ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شہباز پرنس۔ دوسری جانب گھوٹکی میں کوپیارو لاشاری گاؤں کے قریب مہروا کینال میں شگاف پڑ گیا۔ نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑنے کے باعث سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں۔ پانی کا تیز بہاؤ گھروں کی طرف بڑھنے لگا۔ اطلاع ملنے کے باوجود آبپاشی کا عملہ نہیں پہنچا۔ دیہاتی اپنی مدد آپ کے تحت شگاف پر کرنے میں مصروف ہیں۔ یہ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ نہر میں شگاف پڑنے کے باعث پانی کا تیز بہاؤ گھروں کی طرف بڑھنے لگا۔ اطلاع ملنے کے باوجود آبپاشی کا عملہ موقع پر نہیں پہنچا۔ دیہاتی اپنی مدد آپ کے تحت شگاف پر کرنے میں مصروف ہیں۔ گھوٹکی میں کوپیارو لاشاری گاؤں کے قریب مہروا کینال میں شگاف پڑ گیا ہے۔ نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑنے کے باعث سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ و برباد ہو گئی ہیں۔ زیر آب آنے کے باعث اس وقت مکمل طور پر فصلیں منہدم ہو چکی ہیں۔ پانی کا تیز بہاؤ گھروں کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اطلاع ملنے کے باوجود آبپاشی کا عملہ موقع پر نہیں پہنچا۔ دیہاتی اپنی مدد آپ کے تحت شگاف پر کرنے میں مصروف ہیں۔ رخ کریں گے فتح جنگ کا، جہاں پر افسوسناک خبر ہے۔ زمین کے تنازع پر مخالفین کی فائرنگ کے باعث ایک شخص کی جان چلی گئی۔ نوائی گاؤں میں زمین کے تنازع چل رہا تھا، جس کے باعث مخالفین نے فائرنگ کر کے 25 سالہ اسد علی کو قتل کر دیا۔ فائرنگ سے رؤف شدید زخمی ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری اور ریسکیو 1122 کی ایمبولینس موقع پر پہنچ گئی۔ لاش اور زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال فتح جنگ منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں کو تشویشناک صورتحال کے پیش نظر راولپنڈی ریفر کر دیا گیا ہے۔ افسوسناک خبر آپ کو دے رہے ہیں فتح جنگ میں، جہاں پر زمین کا تنازع ایک شخص کی جان لے گیا۔ زمین کے تنازع پر مخالفین کی فائرنگ کے باعث ایک شخص جان کی بازی ہار گیا۔ نواحی گاؤں زمین بیجالی میں مخالفین نے فائرنگ کر کے 25 سالہ اسد علی کو قتل کر دیا ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، جہاں پر فائرنگ کے باعث رؤف شدید زخمی ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری اور ریسکیو 1122 کی ایمبولینس واقعے پر پہنچ گئی ہے، اور موقع پر پہنچتے ہی لاش اور زخمی کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال فتح جنگ منتقل کر دیا۔ زخمی کو تشویشناک صورتحال کے پیش نظر راولپنڈی ریفر کر دیا گیا۔ دوسری جانب راولپنڈی میں بہاول نگر کا رخ کریں گے، جہاں پر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون کی ہدایت پر منسوخی مہنگائی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے شہباز پرنس۔
जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बहावल नगर फुर्काबाद में, और यहाँ पर जो मजिस्ट्रेट अमला जो है इस वक्त मुतहर्रिक दिखाई दे रहा है। जो रेट आप बेचते हैं और गरीबों के साथ जो ज्यादती करते हैं रेट के मामले में, उस हवाले से मजिस्ट्रेट जो है अपने ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, और प्राइस कंट्रोल के हवाले से उन्हें आगाही दी जा रही है और उनको वार्निंग भी दी जा रही है। इनसे बातें, सर हम यहाँ पर अचानक आए हैं और देखा कि आप यहाँ पर सब्जी वालों को वार्निंग दे रहे हैं, और उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहते हैं आप उनको? जी, मेरा मैसेज यही है कि जो सब्ज़ी हैं गवर्नमेंट ने जो रेट इनके फिक्स किए हैं, नोटिफाइड रेट्स हैं, उसके मुताबिक अपनी जो सब्जियात को और दीगर चीज़ों को सेल आउट करें, और साथ ही जो है जो रेट लिस्ट है वो आवेज़ा करें प्रोमिनेंट प्लेस पे, और लिस्ट के मुताबिक चीज़ें बेचें। आज हमने इनको सब्ज़ी वालों को कुछ फ़ाइन भी किए हैं, फ़ाइन ज़रा कम किए हैं, और साथ इनको जो है हमने एक वार्निंग इशू की है कि नेक्स्ट टाइम आपको हैवी फ़ाइन होंगे और FIR दर्ज की जाएंगी अगर किसी किस्म की उन्होंने मसनूई जो है महंगाई का जो मुजाहरा किया और ज़ायद प्राइस लोगों को चार्ज किए। तो मसनूई महंगाई करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है, ये है मजिस्ट्रेट से अमला। इनका कहना था कि हमें डिप्टी कमिश्नर ज़िला अहमद बून की जानिब से हमें हदायत जारी की गई है कि जो गैर मियारी चीज़ें बेचने वाले और मसनूई महंगाई करने वाले वाफर जो रेट लगाने वालों के खिलाफ हम क्रैकडाउन जारी कर रहे हैं, और आज इन्होंने जुर्माने भी किए हैं और साथ साथ वार्निंग भी देते फिर रहे हैं कि अगर जिन लोगों को वार्निंग दी गई है, अगर दोबारा इनके खिलाफ कोई शिकायत इनकी तरफ आए। एबटाबाद के सीनियर मेडिकल अफसर डॉक्टर फरहाद का कहना है कि हमारा काम आवाम की खिदमत करना है, हड़तालें करना नहीं है। यूनियन को जाती मफादात के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहते। कोहिनूर न्यूज़ के नुमाइंदे उबैदुर्रहमान सुलेमानी से उन्होंने खुसूसी गुफ्तगू की है, आप भी मुलाहिजा कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल एबटाबाद में, जहां पर हमारे साथ सीनियर मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर फरहाद मौजूद हैं। आए रोज़ अस्पतालों में डॉक्टर हड़तालों पर होते हैं, इसी तरह इलेक्शन नहीं होते, तरह तरह के मामला देखने को मिलते हैं। वो इस हवाले से क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। जहाँ तक हड़तालों की बात है और जहाँ तक डॉक्टर्स की बात है, ये दोनों मतलब है कि आपस में मुमासलत नहीं रखती। डॉक्टरों का काम इंसानियत की खिदमत करना है। हम यहाँ पे मरीज़ों के लिए हम तनख्वाह लेते हैं, मरीज़ों की वजह से लेते हैं। हमने आवाम की खिदमत करनी है। हड़तालें करना ये हमारा काम नहीं है। हाँ, अगर हमारे कोई इश्यूज़ हैं, हमारे कोई मसले मसाइल हैं, तो उसके और बहुत सारे तरीके हैं, उसके और बहुत सारे हल हैं। हम इंशाल्लाह वो जो कानूनी तरीके हैं उनको अडॉप्ट करेंगे। हड़तालों के ना मैं हक में हूँ, ना हम हड़तालें करते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, इलेक्शन के हवाले से बताएं, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में इलेक्शन कब हुआ और आइंदा कब होने के इम्कानात हैं? सर, इलेक्शन 2021 अगस्त में हुआ, जिसकी टेन्योर जो है 2 साल के लिए थी। तो उस हिसाब से अगस्त 2020 में इलेक्शन हुआ था। 2022 में उसका अगस्त में टाइम ख़त्म था, 1 साल इसका ऊपर हो गया और हो गया है। तो इलेक्शन जो है ये एक जमहूरी प्रोसेस है, होना चाहिए, क्योंकि डॉक्टरों के जो मसाइल हैं, मरीज़ों के मसाइल हैं, हॉस्पिटल के मसाइल हैं, ये इन सारे मसाइल का हल जो है एक यूनियन है जो कि पॉजिटिव तरीके से अपने मसाइल के हल के लिए आवाज़ उठाएं और अपना हक मांगे। तो इसके लिए इलेक्शन ज़रूरी है, इससे भागना नहीं चाहिए। ये कोई ऐसा मसला नहीं है कि ज़ाती अना और का मसला है या ज़ाती दुश्मनी का मसला है। पूरी दुनिया में इलेक्शन होते हैं, पूरे पाकिस्तान में होते हैं। हर डिपार्टमेंट में अपनी यूनियंस हैं जो लीगल तरीके से, जायज़ तरीके से अपने काम, अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाती हैं। थैंक यू। बिल्कुल जी, डॉक्टर फरहाद का यही कहना था कि किसी भी मसले का हल जो है वो इस तरह हड़ताल नहीं होता। GC यूनिवर्सिटी लाहौर के बुखारी ऑडिटोरियम में कश्मीर पाकिस्तान की शहरत है के उन्वान पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब में लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल कयूम, वाइस चांसलर प्रोफेसर असगर जैदी, ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद अहमद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इसी पर मज़ीद तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे कामरान अली अपनी इस खुसूसी रिपोर्ट। लाहौर GC यूनिवर्सिटी के बुखारी ऑडिटोरियम में कश्मीर की अहमियत को उजागर करने के लिए तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब का आगाज़ तलावत कुरान पाक से किया गया, जिसके बाद नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई। स्टूडेंट्स ने अपनी तकारीर में कश्मीर पाकिस्तान की शहरत है के उन्वान पर गुफ्तगू की। तकरीब में कश्मीर के हालात के मौजू पर खुसूसी ड्रामे भी पेश किए गए। देखिए जी, आज इस लिहाज से ये बड़ा अहम दिन है कि हम एक्स सर्विसमैन ग्रुप के साथ मिलकर जो है अपने कश्मीरी भाइयों के हकूक़ के लिए
उनके हकूक़ को हासिल करने के लिए दोबारा से जो उनको सेल्फ ऑटोनमस स्टेटस मिलना चाहिए वो उसके लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। और ख़ुसूसन कश्मीर सोसाइटी जो है वो बड़ा अहम रोल प्ले करती है, जिसकी को पैटर्न जो हैं वो मिशाल हुसैन मलिक हैं। तो हमें बड़ी खुशी है कि आज हमें मौका मिला कि एक्स सर्विसमैन के साथ मिलकर हमने अपने कश्मीरी भाइयों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई है। देखिए जी, ये बड़ा ज़रूरी है। जो परफॉर्मिंग आर्ट्स है ये एक मेजर एवेन्यू होता है, मेजर चैनल होता है कि जिससे हम अपने जज्बात का इजहार कर सकें। तो आज हमारे पंजाब यूनिवर्सिटी की शमूलियत भी हुई, हमारी गवर्नमेंट कॉलेज की भी, कि उनके ड्रामेटिक सोसाइटी ने, ड्रामेटिक क्लब ने अच्छे तरीके से ये शो किया। इसके अलावा हमारी जो म्यूज़िक सोसाइटी है उसने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तकरीब के मेहमान खसूसी लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम ने कहा, भारत आज़ादी पाकिस्तान से आज तक कश्मीर पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहा है। हम अक़वाम मुत्तहिदा और इंसाफ के आलमी इदारों को भारत के इस जुल्म और बर्बरियत पर एक्शन की इस्तदा करते हैं। कश्मीरी नौजवानों का कत्लेआम और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस हम पामाल नहीं होने देंगे। प्रोफेसर असगर जैदी ने मेहमान खसूसी लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल क़य्यूम को शील्ड पेश की। तकरीब में स्टूडेंट्स ने मिली नगमे भी पेश किए। इस मौके पर ब्रिगेडियर रिटायर्ड जवेद अहमद, डॉक्टर सईद मलिक भी मौजूद थे। कैमरामैन नवाज के साथ कामरान अली, कोहिनूर न्यूज़। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के सिलसिला में सालाना मजलिस आज़ा कटड़ी बाबा चूना मंडी में मुनाकिद की गई। मजलिस खुर्शीद हसन की ज़ेरे निगरानी मुनाकिद हुई। इसी पर मज़ीद तफसीलात आसिम बदल रिपोर्ट करेंगे। यकम सफ़र बसिलसिला शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सालाना मजलिस आज़ा कटरी बाबा चूना मंडी लाहौर मुनक़द की गई। बानी मजलिस खुर्शीद हसन मोइज़ हसन बरादरान थे। मजलिस में मुल्क के नामवर सोज़ व ख्वाह बाबर अली बेला व बरादरान, जाफ़र अली कसूरी, श्याम हैदर गौरी ने ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद किया। बेला बरादरान का कहना था, बाज़ार शाम में जब अली की बेटी ने खुतबा दिया, एक नबीने ने कहा अली खुद आ गए हैं। शाम में लोगों ने कहा नहीं। उसने कहा फिर इनका बेटा अब्बास आया है। लोगों ने कहा नहीं। इस नबीने ने कहा ये आवाज़ अली की है या इसके बेटे अब्बास की। मैं अच्छी तरह जानता हूँ हाशमियों के लहजे को। लोगों ने कहा नहीं, ये ना अली हैं ना अब्बास हैं। फिर इसने कहा ये कौन है जो अली व अब्बास के लहजे में बोल रहा है। लोगों ने कहा ये अली की बड़ी बेटी बिनते अली है। इसने अपनी आंखों पे हाथ रखा और कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है मैं नबीना हूँ। और मजलिस के अख्ताम पर शबीह जुल्जना का जुलूस बरामद हुआ जो अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ वापस इमाम बारगाह कटरी बाबा आकर अख्ताम पजीर हुआ। आखिर में बानी मजलिस खुर्शीद हसन ने आने वाले ज़ायरीन में लंगर हुसैनी तकसीम। मोटरवे पिंडी बटिया का मकाम पर होने वाले अफसोसनाक हादसे के नतीजे में आतिशत की, जिसके बाद 25 से ज़ायद मुसाफिर जल गए, 15 मुसाफिर जख्मी हैं। आईजी मोटरवे सुल्तान अली ख्वाजा ने अस्पताल में जख्मी की इयादत भी की। और गफलत में इतना बड़ा हादसा हुआ और इस पर मज़ीद तफसीलात क्या हैं बताएंगे हमारे नुमाइंदे आसिम राजा। जी, मोटरवे पर पिंडी बटिया के करीब मुसाफिर बस हादसे का शिकार हो गई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक हादसा बस ड्राइवर की गफलत से पेश आया है। बस ड्राइवर ने सड़क किनारे खड़े कैरी डब्बे को टक्कर मारी, जिसके नतीजे में बस में आग लग गई। जबकि ये भी कहा जा रहा है कि बस में आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। बस से बाहर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता था, जिसकी वजह से सिर्फ 15 मुसाफिर बाहर निकलने में कामयाब हुए, जबकि बाकी तमाम मुसाफिर जलकर खाकस्तर हो गए। अब तक की इतलात के मुताबिक 29 से ज्यादा मुसाफिर इस हादसे में जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इस जो हादसे में बस का ड्राइवर और कैरी डब्बे का ड्राइवर भी जाँ बहक होने वालों में शामिल हैं। आईजी मोटरवे पुलिस सुल्तान अली ख्वाजा ने हादसे में जख्मी होने वाले मुसाफिरों की अस्पताल में जाके इयादत की है। एडिशनल आईजी मोटरवे पुलिस अली साबर कियानी हादसे की मुसलसल मॉनिटरिंग कर रहे हैं। आईजी मोटरवे ने मुतलका बीट कमांडर और नाइट शिफ्ट पेट्रोलिंग अफसरान को भी मुअत्तल कर दिया है। महकमाना कार्रवाई करने के लिए इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील दे दी गई है, जो 24 घंटों में हादसे की मुकम्मल रिपोर्ट भी जमा करवाएगी। जी, 29 अफराद जाँ बहक और 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। आसिम राजा आप अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। जबकि दूसरी जानिब सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद का ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन और अनारकली स्टेशन का दौरा इंतजामी उमूर का जायजा लिया। सूबाई वजीर ने मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन में खुद सफर करके सहूलियात का जायजा भी लिया। इसी पर मजीद तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे आसिम राजा।
सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद ने अचानक ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन स्टेशन अनारकली का दौरा किया है, जिसमें स्टेशन के तमाम इंतजामी अमूर का जायजा लिया है। इब्राहिम मुराद ने टिकटों के हसूल के लिए कतारों में लगे आवाम से मसाइल बारे भी दरियाफ्त किया। अनारकली स्टेशन पर टिकट मशीन खराब होने का भी सख्त नोटिस ले लिया। इब्राहिम मुराद को मास ट्रांजिट अथॉरिटी की टीम ने ब्रीफिंग दी। सूबाई वजीर ने मेट्रो ट्रेन में खुद सफर करके सहूलियात का जायजा लिया। सूबाई वजीर इब्राहिम मुराद ने कहा कि ऑरेंज लाइन ट्रेन में रोजाना लाखों लोग सफर करते हैं। महंगाई के इस दौर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट आवाम के लिए बड़ा रिलीफ है। आवाम को बेहतरीन सफरी सहूलियात फराहम करने में कोई कसर न छोड़ी जाए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद हर लम्हा बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।